या गैर कमाया काले ने मेरे आका से आंसू ना देखे गए अपने आशिक। काले ने ढंग मारा तो मेरे महबूब ने अपना लुआब तहन मुबारक लगा के सिद्दीक अकबर को रोने नहीं दिया। मेरे नबी के गुलामों मेरे आका ने एक अकीदा दिया, फरमाया सिद्दीक जी आका, फरमाया यहाँ दुश्मन मेरे हैं, तंग तू बर्दाश्त कर रहा है, एक गार का मौका है, यहाँ दुश्मन मेरे हैं, पहरेदारी तेरी है, आएगा मज़ार सिद्दीक मैं तेरे साथ वादा करता हूँ, मदीने की गली होगी, गुंबद खज़रा होगा, रोज़ा मेरा होगा, यहाँ तू मेरे दुश्मनों को नहीं आने दे रहा, तेरे दुश्मनों को दुश्मन मेरे हैं, पहरेदारी तेरी है, आएगा मज़ार सिद्दीक दुश्मन तेरे होंगे, पहरेदारी मेरी होगी। सदके जावा मैं हूं तुझे अली भी सुना मत सिद्दीक भी सुना। सही और अकीदा सुननी से अली भी सुनने का मजा आवे तो सिद्दीक भी सुन तो सुनने का मजा आवे। ऊंची आवाज नाल सुभान अल्लाह कह। सदके जावा मेरे करीम नबी के गुलामों, क्यों मैं नहीं, लोग आज एक चीज लेते हैं दूसरी छोड़ देते हैं। कोई सहाबा की आड़ लेता है तो अहले बैत में बुग़्ज़ रखता है, दुश्मनी रखता है, लोगों के अकीदे में बंटवारा करता है, सियासत करता है, अकीदे से खेलता है। आज तुझे बताऊं सहाबा की मोहब्बत में अहले बैत का दामन भी ना छोड़ना, अहले बैत के इश्क में, अहले बैत की मोहब्बत में सहाबा का दामन ना छोड़ना। ए अकीदा रख ले, दुनिया में भी कामयाबी कदम चूमेगी, महशर में भी कामयाबी कदम चूमेगी, कब्र में भी कामयाबी। बोल बोल ची आवाज से सुभान अल्लाह। जिब्रील कहते रहे मौला यार मिला ते तन्हा मिला, जिमें मैं देखा कोई ना देखे। फरमाया अच्छा फिर तेरे शब हिजरत दी है, टिक टकी लगा के देखे, जिमें तू देखेगा कोई नहीं देखे। सिद्दीक कहते हैं यार मिला रब्बा तन्हा मिला, जिमें मैं देखा कोई ना देखे। बोल सुभान अल्लाह की गल कर रहा हूं। फरमाया तू शब हिजरत टिक टकी लगा के देखी, गारे सिद्दीक अकबर मेरे आका की झोली में, सर मुबारक सिद्दीक की झोली में मेरे आका ने रखा है। अल्लाह ने फरमाया सिद्दीक यार को तक बैठा, कुरान भी पढ़ बैठा, तू चाहता था यार मिले तन्हा मिले। अजगार के अंदर काले का डंग भी तेरे ऊपर असर नहीं करेगा, आज जिस तरह तू देखेगा कोई नहीं देखेगा। सिद्दीक अकबर सदके जावा, अब दो कुरान सिद्दीक अकबर के सामने, एक नाते कुरान सदके जावा, एक सामित कुरान सिद्दीक की, एक आंखों में कुरान, एक जुबान पे कुरान, एक दिल पे कुरान। आवाज कुदरत आई सिद्दीक वद्दुहा भी पढ़ बैठा, यार का चेहरा भी तक बैठा, वल्लैल भी पढ़ बैठा, यार की जुल्फें भी संवार बैठा, वन्नज्म भी पढ़ बैठा, यार के जनाबे वाला सराबा को तक बैठा, लाउक्सम बिहाजल बलद भी पढ़ बैठा, यार के कदमैन को तकता रहे, या अय्युहल मुज़म्मिल पढ़ता रहे, यार की कमली तकता रहे, या अय्युहल मुद्दस्सिर पढ़ता रहे, या अय्युहल मुद्दस्सिर पढ़ता रहे, यार की कमली तकता रहे। फरमाया उस कुरान को भी पढ़ सिद्दीक, इस कुरान को भी पढ़ सिद्दीक। एक काले सत्रों वाला कुरान सारी दुनिया पढ़ती है, पर इस काली जुल्फों वाले कुरान को 3 दिन और 3 रातें अकेला अबू बकर तू ही आज पढ़े। सदके जावा शब मेराज जिब्रील ने जनाबे वाला मेरे करीम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक मुकद्दस बारगाह में हाजिरी दी है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक बारगाह में जिब्रील हाजिर होके अर्ज करते हैं सोने रब्बा मैं तेरा हुक्म था तेरे यार को जगाने के लिए आ गया हो। आवाज कुदरत आई फिर देर क्यों करता है या जिब्रील कब्बिल कदमई। फरमाया जिब्रील जल्दी कर मेरे यार के कदमों की तलियों पे अपने नूरी लब रख। मेरे आका सलाम के कदमों की तलियों पे जनाब जिब्रील ने अपने नूरी लब रखे। मेरे आका की चश्माने मुकद्दस खोल गई। फरमाया आज तक तूने चूमा नहीं है पर आज क्यों पिया चूमना है। अर्ज करते हैं या नबी अल्लाह या
हबीब अल्लाह खुद नहीं पिया चुमदा और चुमवावन वाला भी चुमवा, खुद नहीं चूम रहा, चुमवाने वाला चुमवा रहा है। फरमाया कोई लुत्फ आया, कोई सुरूर आया, कोई सुकून आया, कोई करार आया, कोई मजा आया। अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, मैंने जन्नत के बागो बहार देखे, जन्नत के लाला सार देखे, जन्नत के गुलो गुलजार देखे, जन्नत की नहरंगियाँ देखी, जन्नत की वादियाँ देखी, जन्नत के सलसबील देखे, जन्नत के नहर देखे, जन्नत के हुरो कसूर देखे। या रसूल अल्लाह, मैंने जन्नत की गली भी देखी है, पर जो मजा आपके कदम की तली में आया है वो जन्नत की गली में। बोलते सही सदके जावा सुभान अल्लाह। एक कोट मिठन दे फरीद दा दीवाना बोल उठिया है, बोल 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 उच्ची हाय हाय। कदम चूमे जिब्रील ने, और पढ़ा शेर में सदके जावा बोलते सही। कदम चूमे जिब्रील ने, उठी सोने मन मोने, उठी सोने मन मोने, रब ने बुलाया है दीदार वास्ते। उठी सोने मन मोने, उठी सोने मन मोने, रब ने बुलाया है दीदार वास्ते। रामा तक दे निसारे अंबिया, रामा तक दे निसारे अंबिया, पढ़ना तू गाना जाके बिची अकसा। अजी अंबिया दे इमाम बन सो, अजी अंबिया दे इमाम बन सो। सिखते ने सारे तेरे प्यार वास्ते। उठी सोने मन मोने, उठी सोने मन मोने, रब ने बुलाया है दीदार वास्ते। कूड़ा पिया हल्ले, पानी पिया चल, कूड़ा पिया हल्ले, पानी पिया चले। रब फरमाया तेरे नाल ना कोई रले, जिवें तेरी मर्जी तू में करे। अब 50 रुपए का नोट देना, किसी को 5000 रुपए कन्वर्ट कर। एक बंदे को अपने पुत्र का बड़ा ही प्यार है, बड़ा ही प्यार है, बड़ा ही प्यार है। तो 10 बंदों के अंदर बैठा है, कोई जरूरी मीटिंग है, मीटिंग में बैठा है। जब बच्चा अपने घरों निकले ना, तवज्जो करी, बच्चे ने अपने अब्बा की जेब विच 5000 रुपए का नोट निकालिया। बच्चा है ना, उन्होंने चीर फाड़ के टुकड़े करके सुट देता है। और दूसरे लोग, बुरा लगता है ना, तो दूसरे लोग कह रहे हैं कि खान साहब, पीर साहब, मुर्शिद, अल्लामा साहब, जो भी है, MPA साहब, MLA साहब है, देखो ना जी, एक खिलान का प्यार होता है तो मोहब्बत की कोई तरीका होता है। देखो केड़ी गल हो गई, बच्चा आया जेब से 5000 रुपए का नोट निकाला और उसके टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया। ना तेरे कम, ना बीवी दे कम, ना बच्चे दे कम, किसके दे कम ही नहीं आया ना। एक वाला कोई प्यार है, दूसरे सड़ रहे हैं, मशवरा दे रहे हैं। वो जरा अब्बा है ना, क्योंकि अब्बा जी है ना, पुत्र है ना, बाप ते पुत्र दा रिश्ता ही है, प्यार है। और नौजवान आज अकेला वालिद जितना भी बूढ़ा क्यों ना हो जाए, अल्लाह की इज्जत की कसम है, आज भी शेर नालू ज्यादा पावर रखते हैं। हाँ, इदा बड़ा कदर कीता कर, इदिया दुआवा ले, इस बूढ़े वालिद नूं नाराज ना कर। सुभान अल्लाह कह तो मैं गल कर सकता हूं। अच्छा, बीच में मैं पंजाबी बोल जाता हूं, तंग तो नहीं कर, क्या मैंने तुसा सिखाइए। मैं ना सिंध छोड़दा, ना हैदराबाद छोड़दा, ते ना मैं पंजाबी खतीब बनदा। लेकिन ये कि अल्लाह की कसम है, मैं बड़ा मसरूफ खतीब। मैं आज ये मेरा अपना घर है, भाई मोहम्मद यूनुस साहब, भाई मोहम्मद शाकिर साहब, भाई मोहम्मद शाहिद साहब, भाई यूसुफ साहब, मैंने इस घर का नमक खाया। जब मुझसे डेट ली गई ना, मैंने कहा भाई ये डेट किसके लिए ले रहे हो? तो जब इस घर का नाम आया, मैं क्या खुदा दे हो बंदे हो, मैंने जितना अरसा भी रहा, मेरा रोटी टुकर, मैंने इस घर का नमक खाया। मेरे को कुछ नहीं डिमांड की। अव्वल गल तो है कि मैंने आज तक किसी से डिमांड की ही नहीं। सुभान अल्लाह, अक्सर यार, अव्वल गल तो है कि मैंने किसी से आज तक डिमांड नहीं की।
لیکن اس گھر کا میں نے نمک کھایا ہے، مسافر بچے رہ گئے ہیں اور ان کے گھر سے اللہ کی عزت کی قسم ہے جتنے ٹوٹل مسافر بچے میرے پاس پڑھتے تھے، گھی کی اوریجنل خالص روٹیاں پک کے مسافر بچوں کے پاس آتی تھی۔ آج میں اس گھر پہ ڈیمانڈ رکھ کے آؤں، کیا خیال ہے میں چنگا لگوں؟ اور تسی بھی آکھو تو یار جنوں سمجھ آئیے وہ تے اللہ دا نا ہے جڑے 50,000 دے نات کھا سکدے ہو انہاں نوں بھی انج نہ کیتا کرنا۔ ہاں جی یہ تسی اپنے مسلک دے نال زیادتی خود ہی کردے ہو۔ لوگ آخر ویکھو جنہاں نوں نعتاں ہی آندیاں نے ہور تے کچھ بھی نہیں آندا، میں تانوں نعت بھی سنانا تے نال عقیدے دی آبیاری بھی سنانا۔ اچھا ہن تھکے تے کوئی نہیں نا؟ سبحان اللہ آکھو جڑے تھک گئے، اچھی آواز نال، اچھی آواز۔ اچھا گل ہے بھائی میں ضروری گل کراں ہن اب دوسرے بندے دا چل رہا ہے یار 5,000 دا نوٹ انہیں ٹکڑا ٹکڑا کر چھڈیا، اے دوسروں کو برا لگدا ہے نا، ابے نوں برا نہیں لگدا۔ انج اللہ نے اپنے محبوب نو او پاور دیتی ہے، کفار آکھیا چنگا یار بنایا تو آسمان دا چن بنایا تے اے انگل دے اشارے نال دو کھن کر چھڑدا ڈوبے ہوئے سورج کو اشارہ کر کے واپس توڑ دیتا ہے، کبھی پتھروں سے کلمے، کبھی درختوں کو جڑوں زمین چلاتا پھرتا ہے، ایک ہو جی یار بنایا۔ اللہ فرمایا او ظالمو جلتے کیوں ہو، ہوا جو یار، ہوا جو یار، ہوا جو محبوب۔ اور سڑک لی گال کنڈا پیا ہلے پانی پیا چلے، رب فرمایا تیرے نال نہ کوئی رلے، جیویں تیری مرضی تو اویں کری جا، جیویں تیری مرضی تو اویں کری جا، ذرا نہیں گنجائش انکار واسطے، اٹھی سونیا من موڑیا، اٹھی سونیا من موڑیا، رب نے بلایا ہے دیدار واسطے، رب آکھیا سن میرے یار منگ میرے کولوں جو ہے تینوں در، رب آکھیا اب اپنے نصیب کی میراث تو دیکھنا، رب آکھیا سن میرے یار منگ میرے کولوں جو ہے تینوں درکار، کہندے نے حضور گناہگار چھوڑ دے، کہندے نے حضور گناہگار چھوڑ دے، آیا ہم ایتھے اقرار واسطے، اٹھی سونیا من موڑیا، اٹھی سونیا من موڑیا، رب نے بلایا ہے دیدار واسطے، اور کچھ راستے تے آقا کے کھلو، کچھ راستے تے سائیں کھلو، رب فرمایا سونا نیڑے ہو۔ اچھا سائیں سرائکی میں کہتے ہیں لجپال کو، سائیں سرائکی میں کہتے ہیں سردار، سائیں سرائکی میں کہتے ہیں آقا کو، پتہ نہیں آپ کے زبان میں کیا کہتے ہوں گے، اس لیے میں نے جملہ پڑھا ہے تو سمجھا دوں۔ شعر دا آخری جملہ تو اگلا نکلے تو انشاءاللہ بڑا لطف آنا ہے تلے، اچھی اچھی آواز میں سبحان۔ کچھ راستے تے آقا کے کھلو، رب فرمایا سونا نیڑے نیڑے ہو، میم والا گھنڈ لا کے میرے کولوں آ، میم والا گھنڈ لا کے میرے کولوں آ، پردے نہیں ہوندے کدی یار واسطے، ہاں پردے نہیں ہوندے کدی یار واسطے، اٹھی سونیا من موڑیا، اٹھی سونیا من موڑیا، رب نے بلایا ہے دیدار واسطے، صدقے جاواں جبریل میرے محبوب کے قدم چوم رہا ہے، نگاہ نبوت کھلی، میرے کریم نبی پاک علیہ السلام نے دیکھا جبریل میرے محبوب کے قدموں کی تلیوں پہ لب رکھ کے بیٹھا ہے، میرے کریم نبی پاک علیہ السلام کے غلاموں، اللہ نے فرمایا جبریل جنت کے آب کوثر کا پانی یار کی پاک بارگاہ میں لے جاؤ، آب کوثر کا پانی جناب جبریل نے میرے محبوب کی پاک بارگاہ میں پیش کیا، میرے آقا اٹھے، جنتی لباس پکڑے ہیں ملائکہ نے، میرے آقا علیہ السلام نے جناب والا جنتی لباس زیب تن کیا، میرے کریم محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ
اپنے میرے کریم محبوب نے اٹھے وضو بنایا، وضو بنا کے میرے آقا اللہ نے فرمایا جبریل جنت سے جناب سونے کا برتن لے کے آؤ، یہاں میرا محبوب وضو کرتا ہے، صحابہ یار کے وضو والا پانی زمین پہ نہیں گرنے دیتے۔ اب جبریل برتن جنت سے لے کے آئے، میرے آقا وضو کرتے جا رہے ہیں، جبریل پانی جمع کرتے جا رہے ہیں۔ جب پانی جمع ہو گیا، اللہ تیرے یار کے وضو والا پانی جمع تو میں نے کر دیا ہے، اب اس کو کرنا کیا ہے؟ فرمایا جبرائیل تو میکائیل کو دے۔ میکائیل لے کے عرض کرتے ہیں اللہ میں کیا کروں؟ فرمایا تو اسرافیل کو دے۔ اسرافیل لے کے عرض کرتے ہیں اللہ میں کیا کروں؟ فرمایا تو اسرائیل کو دے۔ اسرائیل لے کے عرض کرتے ہیں اللہ میں کیا کروں؟ فرمایا تو اسرافیل کو دے۔ اسرافیل لے کے عرض کرتے ہیں اللہ میں کیا کروں؟ فرمایا تم جنت کے بہشت کو دو، بہشت کے غلمان کو دو۔ غلمان لے کے عرض کرتے ہیں اللہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ فرمایا تم جنت کے غلمان کو دو۔ غلمان لے کے عرض کرتے ہیں اللہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ فرمایا جنت کی حوروں کو دو۔ جنت کی حوریں لے کے عرض کرتی ہیں اللہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ فرمایا تمہارے لیے تو جمع کرایا ہے، یار کے وضو والا پانی اپنے چہروں پہ ڈالتے جاؤ۔